बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। मुल्तान में शहरियों ने छुट्टी के रोज बारबेक्यू पॉइंट्स का रुख कर लिया। शहरी दोस्तों और फैमिलीज के हमरा लम्हात यादगार बनाने में मसरूफ। आपको बता रहे हैं, मुल्तान में शहरियों ने छुट्टी के रोज बारबेक्यू पॉइंट्स का रुख कर लिया है। शहरी दोस्तों और फैमिलीज के हमरा लम्हात यादगार बनाने में मसरूफ हैं। मज़ीद तफसीलात जानते हैं। नुमाइंदा रोही वसीम शहजाद हमारे साथ मौजूद हैं। जी वसीम, बताइएगा। छुट्टी का रोज़ हो और ऐसे में अपने दोस्तों और फैमिलीज़ के हमरा वक्त ना गुजारा जाए, ये कैसे मुमकिन है। शाम ढलते ही शहर मुल्तान के बासियों ने जहां छुट्टी के रोज़ खूब ढेरों सी शॉपिंग की है, उसके बाद फ्री होने के बाद शहरी अब शहर मुल्तान के मुख्तलिफ पकवानों पर, ढाबों पर हमें खाते दिखाई दे रहे हैं। मेरे पीछे अगर मेरा कैमरामैन नईम कुरैशी आपको दिखा सके तो सब्जियाँ भी बन रही हैं, बारबेक्यू भी बन रहे हैं, टिक्के भी बन रहे हैं, कबाब भी बन रहे हैं और बड़े मखसूस अंदाज के साथ जो है वो इनको पकाया जा रहा है। खाते हुए भी लाइव किचन का मज़ा जो है वो शहरी ले रहे हैं। और मुनफरिद किस्म के अगर हम खानों की बात करते चलें तो वो भी खाने के लिए शहरियों की बड़ी तादाद जो है वो यहाँ पर पहुँच रही है। मुख्तलिफ ढाबों की बात करते चलें, मुख्तलिफ जो है वो रेस्टोरेंट्स की बात करते चलें तो शाम को हमें सभी जो है वो फुल दिखाई दे रहा है। जैसे ही वहाँ से ढाबे मुकम्मल तौर पर तैयार होते हैं तो उसके बाद चटपटे किस्म के, मज़ेदार किस्म के जो हैं ये ढाबे पककर तैयार हो जाते हैं। कैमरामैन दिखाए तो फिर इसकी सब्जी बनती है, एक ऐसी मुनफरिद सब्जी जिसे खाने के लिए शहरियों की बड़ी तादाद दूर दराज से जो है वो पहुंच रही है, पहुंच कर एंजॉय भी कर रही है। मेरे साथ यहाँ पर कुछ लोग मौजूद हैं, इनकी तरफ भी चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ये बताएं, छुट्टी का रोज़ हो, दोस्तों का साथ हो, कुछ खाने को मिल जाए, प्लेटर टाइप या फट्टे पे रख के सब्जी खा रहे हैं, क्या प्लेट वगैरह नहीं है, क्या कहेंगे? नहीं, इधर ही अच्छा लगता है, थोड़ा अच्छा लगता है, ट्रेडिशनल है हमारा थोड़ा सा। जी बिल्कुल। क्या समझते हैं कितना ज़रूरी है दोस्तों के साथ वक्त गुजारना, एंजॉय करना? और इस तरह की जिस सोसाइटी में हम रह रहे हैं, जितने तेज़ लोग जिद्दत में फास्ट हो गए हैं, अब लोगों पे वक्त ही नहीं है कि दोस्तों को टाइम दे सकें। तो क्या कमी थी इसकी और किस तरीके से पूरा किया गया आज का? जी जी जी, हम स्टूडेंट हैं तो पूरे हफ्ते का जैसे हेक्टिक वर्क होता है तो मौका मिला है अब बाहर आने का, तो इसलिए दोस्त सब बाहर आए हैं। जी, दोस्तों के साथ बाहर आए, एंजॉय किया। सर क्या कहेंगे आप, किस तरीके से जो है वो कलेक्ट किया? बिल की तो खैर अलग बाद में पेमेंट पे झगड़ा होगा, वो तो दोस्तों में चलता है, लेकिन ये बताइए कि ये कितना ज़रूरी होता है, किस कदर इसकी कमी जो है वो महसूस की जाती है? लोग कहते हैं कि शादी के बाद जो लोग हैं वो कम हो जाते हैं नज़र आना, लेकिन आजकल तो वैसी जिद्दत इतनी है, लोग वैसे ही कम हो चुके हैं, दोस्तों को उस तरह टाइम नहीं दे पाते। तो हाउ यू स्पेंड योर संडे? मोस्टली आई स्पेंड माई वीकेंड विद माई फ्रेंड्स। हमारे मसाइल रहते हैं, हम हॉस्टलाइट लोग हैं, तो हम वैसे भी मेडिसिन के स्टूडेंट हैं, तो मेडिसिन बहुत मुश्किल सब्जेक्ट है, तो हमारा वीक तो हेक्टिक ही रहता है। ठीक है, तो आज ज़रा वीकेंड था, निकले हैं दोस्तों के साथ, एंजॉय कर रहे हैं। बड़े कॉन्शियस होते हैं मेडिकल किस्म के लोग जो है, जो मेडिसिन से रिलेटेड डॉक्टर्स हो, इस तरह से ओपनली बैठ के खाना, इसके ऊपर भी बहुत सारी चीज़ें तो नहीं इन्होंने निकाल दी हैं कि यार नहीं, इसके अंदर कोई इस तरह के एलिमेंट क्रिएट कर दिए गए हो कि हाइजीनिक किस्म का? क्या कहेंगे दोस्तों में इस तरह का? नहीं, हाइजीन का हमें कोई ख़ास इशू है नहीं। हाइजीन का कोई ख़ास इशू है नहीं, खाना है, और खाना ऐसे है कि उसके बाद जो है वो हम अपने दोस्तों के साथ भरपूर तरीके से एंजॉय करें। और शहरी मेरे साथ मौजूद हैं, इनकी तरफ भी चलते हैं, इनसे भी बात करने की कोशिश। बताइए, जो है वो सब्जी इस वक्त आधी से ज़्यादा जो है वो ख़त्म हो चुकी है, मज़ीद इसको ख़त्म करने के चक्कर में हमें, क्या ये 3 लोगों को मुकम्मल जो है वो हो रही है या मज़ीद लोग बुलाने की ज़रूरत है? क्या कहेंगे, अपना संडे कैसे गुजार रहे हैं? संडे अल्हम्दुलिल्लाह एंजॉय कर रहे हैं। वैसे काफ़ी है 3 बंदों के लिए, ज़्यादा बंदों की ज़रूरत नहीं है, खाना कम पड़ जाता है। तो बारबेक्यू में सबसे ज़्यादा अच्छा आपको क्या लगता है और उसकी बुनियादी वजह क्या है? सब्जी अच्छी लगती है क्योंकि हम बेसिकली चावल खाते हैं पाकिस्तान में, और साथ गोश्त भी है, तो लेवल है, वैसे इसका जायका भी बहुत अच्छा है, इसलिए सब्जी का जो जायका है वो बहुत अच्छा है। और यही वजह है कि शहरी दूर दराज से यहाँ पर अपने दोस्तों के हमरा लम्हात को यादगार बनाने के लिए पहुँच रहे हैं। कुछ और शहरियों की तरफ चलेंगे, देखेंगे कि वो अपने संडे को किस तरीके से जो है वो यादगार बना रहे हैं। मुझे लग रहा है शायद इंतज़ार किया जा रहा है यहाँ पर भी ऑर्डर का, या पहले खा लिया है, ये क्या कहानी है आपसे ही जानते हैं। सर क्या कहेंगे, कैसे एंजॉय कर रहे हैं अपने दोस्तों के साथ? कितना ज़रूरी है फ्रेंड्स के साथ वक्त गुजारना, और आज के दौर में वक्त मिल पाता है, क्या कहेंगे?
بالکل وقت ملتا ہے، کیوں نہیں ملتا. اور ویسے تو ہم لوگ یہاں پہ کام کے لیے آئے ہوئے تھے، کراچی سے آئے ہوئے ہیں ہم لوگ. تو صبح سے کام میں لگے ہوئے تھے، تو اس ٹائم پہ پھر کھانے کا ٹائم ہوا، ہم نے بولا چلو کچھ کھاتے ہیں. تو کسی نے ہمیں سجیسٹ کیا کہ بھائی ایشین فوڈس آپ لوگ چلے جائیں، وہاں پہ کھانا اچھا ملتا ہے. تو ہم نے یہاں پہ کڑھائی آرڈر کی ہے اور کباب آرڈر کی ہے. تو کافی اچھا کھانا تھا، اچھا ٹیسٹ لگا یہاں پہ کھا کے. یہ وقت کتنا مس کرتے ہیں اس لمحات کو، اور اس موجودہ ایرا کی اگر ہم بات کریں جس میں ہم زندگی گزار رہے ہیں، تو سنڈے جو ہے وہ پہلے کیسا ہوتا تھا اور اب جو ہے وہ سنڈے کیسا ہوتا ہے؟ کہ مطلب پروفیشنل ہو گئے ہیں، مصروف لائف میں آ گئے؟ بالکل مصروفیت کافی بڑھ چکی ہے. آپ دیکھیں ابھی ہم اپنے گھر سے کتنا دور بیٹھے ہیں، ہم کراچی کے رہائشی اور ہم ملتان میں بیٹھے ہیں. تو اسی طرح دن گزر جاتے ہیں، پتہ ہی نہیں چلتا. مصروفیت بہت زیادہ ہو گئی ہے، دوستوں کے ساتھ بہت کم وقت ملتا ہے. تو بس جن لوگوں کے ساتھ کام کرتے ہیں بس انہی سے دوستی بنانی پڑتی ہے اب تو. اب صرف دوستی کے لیے اسٹینڈرڈ یہ ہو گئے ہیں کہ ہم نے دوستی انہی سے ہی قائم کرنی، جن کے ساتھ کام کریں، وہ باقیوں کے لیے تو وقت ہی نہیں ہے. کیا کہیں گے، سنڈے ہے کس طرح سے انجوائے کر رہے ہیں؟ بس یہی بات ساری بھائی نے کر دی ہے. دن میں لگے ہوئے کام میں پورے دن میں فرصت ملی ہے تو سوچا بھائی کہیں آگے بیٹھیں، سکون سے کھانا وانا کھائیں، کوئی بات چیت کریں. پہلے کے سنڈے میں یہ ہوتا تھا کہ بھائی بندہ کھیل کود میں لگا ہوتا تھا. آج کل کا سنڈے جو ہے وہ سارا بزی سنڈے ہے. کیونکہ چھٹی کا دن تھا ہمارا آج، پھر بھی جو ہے ہم نے فوقیت دی کہ بھائی کام کرنے اور جو ہے کام نپٹانا، یہ چکر ہے سارا چکر جو ہے وہ کام نمٹانے کا ہے. اور کام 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 سے تھک جاؤ تو پھر آرام نہیں کرنا، آپ نے کھانا ہے. کھانے کے لیے ملتان میں مختلف قسم کے ریسٹورنٹ جو ہیں وہ موجود ہیں. ہمیں ایک اور کیبنٹ پیچھے دکھائی دے رہی ہے، گپ شپ چل رہی ہے دوستوں کی. سنڈے ہے اور ایسے میں اس لمحات کو بہت زیادہ مس کیا جاتا ہے. کچھ شہری میرے ساتھ موجود ہیں. سر یہ بتائیں، آپ کو دیکھ کر بڑی خوشی بھی ہوئی کہ ہم بھی جب کبھی جوانی میں ہوا کرتے تھے اسی طرح سے ہنستے تھے. یہ بتائیے کہ کیسا انجوائے کر رہے ہیں، اور پہلے کا سنڈے کیا تھا، 8 دوستوں کتنی مشکل سے کلیکٹ کیا، کیا کہیں؟ نہیں، سنڈے دوستوں کے ساتھ اگر گزاریں تو وہ ہر سنڈے ہی بہت اچھا ہوتا ہے. تو بڑا اچھا انجوائے کر رہے ہیں، کھانا کھایا، اچھا کھانا ہے ان کا ایچ این والوں کا. تو بہت اچھا مطلب انجوائے کر رہے ہیں. آپ باقی کو پوچھیں کہ بہت سارے لوگوں کا جو ہے وہ یہ گلہ ہوتا ہے کہ شادیوں کے بعد جو ہے نا وہ دوست سے طرح ٹائم نہیں دیتے. آپ تمام لوگ ہی پروفیشنل مجھے لگ رہے ہیں، تو کیا کہیں گے کتنا مشکل ہے؟ کیا سب کا جی یہی گلہ ہے کہ یہ ہمیں ٹائم نہیں دیتے. یہ بتائیے کیا بنیادی بہت کامن کوشچن آپ نے کیا ہے، یہ تو ہوتا رہتا ہے ہر کسی سے ہی. تو ظاہری بات ہے مصروفیت بڑھ جاتی ہے شادی کے بعد، رسپانسبلٹی. ساری شادی شدہ ہے، سب کی بڑھنی چاہیے. کچھ اپنی فیملیز کو ٹائم دے رہے، کچھ دوستوں کو. شادی کے بعد مسئلہ نہیں ہوا، ان کی شادی کے بعد تمام مسائل ہیں، ان سے ہی جا کے جو ہے وہ اس حوالے سے ہم اب بات کریں گے، پوچھیں گے. سر کیا کہیں گے آپ اس تمام بعد میں بتائیں گے. اس تمام تر صورتحال کے حوالے سے کیا سمجھتے ہیں کہ اس وقت اگر ہم بات کرتے چلیں شہر ملتان کی، تو شہر ملتان کے اندر گپ شپ لگانے کا جو ہے وہ تھکاوٹ دور کرنے کا کچھ پوائنٹس بنے ہوئے ہیں، اور یہ بڑا ڈیفرنٹ قسم کا پوائنٹ جہاں موجود ہے. کیا سمجھتے ہیں کتنا ضروری ہے دوستوں کے ساتھ انجوائے کرنا اس فرسٹریشن زدہ ماحول میں؟ کیا دیکھیں آج کل تو ہر بندہ فرسٹریٹ اور ڈپریشن کا شکار ہے. تو ایسا ماحول چارپائیوں والا کھلی فضا میں ملنے سے دوستوں سے بندہ تو ریلیکس ہوتا ہی ہوتا ہے. آپ دیکھ لیں کھانے کے بعد تھوڑی بعد ہم تو یہیں پہ سو جائیں گے. حالات ایسے ہیں پڑے. پلان جو ہے وہ سارے مکمل ہو چکے ہیں. لوگ جو ہے وہ کھا پی کے خوب انجوائے شہر ملتان کے کر رہے ہیں، اور بھی ہمارے ساتھ شہری موجود ہوں گے. سر آپ کی طرف بھی چلتے ہیں، آپ سے بھی جانتے ہیں. یہ بتائیے کہ کیا کہیں گے تمام تر صورتحال میں کہ دوستوں کے ساتھ بھی وقت گزارنا ضروری ہے، فیملی کو بھی وقت دینا بہت ضروری ہے. ہماری نوجوان نسل میں بچوں کا گلہ یہ ہے کہ والدین ہمیں صحیح طرح ٹائم نہیں دیتے. والدین کا گلہ ہے بچے ٹائم نہیں دیتے. ہم بڑے ہیکٹک روٹین کا شکار ہو چکے ہیں. کوئی سلوشن ہے اس کا؟ اس سلوشن یہی والا ہے. اگر آج کل کا دور جو ہے نا، ہر کوئی آج کل اسی دوڑ میں لگا ہوا ہے کہ بھی کوئی کام میں مصروف ہے، کوئی کدھر ہے. اصلی ہوتا ہی یہی ہے کہ بھی آپ دوستوں کے ساتھ کیسے ٹائم سپینڈ کرتے ہیں، کیونکہ موبائل کے دور میں ہر بندہ موبائل پہ بزی ہے. اگر آپ نے اپنے آپ کو سٹریس سے فری کرنا ہے تو یہ سب سے اچھی آپ کی آؤٹنگ اور یہ والا سسٹم ہے، اور دوستوں کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرنا جو ہے سب سے اچھا یہ والا ہوتا ہے. کس طرح سے مینیج کیا گیا؟ تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے پروفیشنل لائف میں، مطلب جب چھوٹے تھے تو اس وقت کا سنڈے کیا تھا، آج کا سنڈے کیا ہے؟ جی اصل میں یہی ہے، آج کل بزی تو ہے، ہر کوئی اپنی آفس روٹین کے اندر بزی ہے، تو ٹائم نکالنا تو مشکل تو ہوتا ہے. لیکن اگر آپ نے اپنی لائف کو سٹریس فری رکھنا ہے تو آپ کو ٹائم نکالنا پڑے گا.
دوستوں کے لیے بھی, فیملی کے لیے بھی اور اپنے بچوں کے لیے بھی. اور یہ ویسے ہی بڑا بہترین ہے اس حوالے سے, اگر آپ نے ٹائم سپینڈ کرنا ہے دوستوں کے ساتھ وقت گزارنا ہے تو بہترین انوائرمنٹ ڈھونڈنے کی ضرورت جو ہے وہ ضرور پیش رہتی ہے. اور ایسی تمام تر صورتحال میں شہر ملتان کی بات کرتے چلیں تو مختلف ڈھابے, مختلف ریسٹورنٹ ہمیں جو ہے وہ دکھائی دیتے ہیں جہاں پر پکوان جو ہے وہ بھی چل رہے ہیں. اور ان کا اس حوالے سے یہی کہنا ہے کہ شہری جو ہیں وہ باقی وہ بھی اپنے دوستوں کے ہمراہ لمحات کو اسی طریقے سے یادگار بنائیں. اور سردی بھی ختم ہو گئی اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ہم کوشش کریں گے کہ ان لمحات کو یادگار بنانے کے لیے خود بھی اپنے نئے دوستوں کے ساتھ وقت گزاریں. جی شکریہ وسیم شہزاد. ملتان میں ٹیسٹ کرکٹ کا میلہ سجنے کو تیار. کل پاکستان اور انگلینڈ کے مدے مقابل ہوں گی ٹیمیں. پاکستان نے اپنی پلینگ 11 کا اعلان کر دیا. کپتان شان مسعود اور انگلینڈ کے کپتان اولی پوپ کی پریس کانفرنس, ٹرافی کی رونمائی بھی کروائی گئی. پاکستان میں کرکٹ کا جادو شائقین کے سر چڑھ کر بولنے لگا. پاک انگلینڈ پہلا ٹیسٹ کل سے شروع ہوگا. پاکستان نے اپنی پلینگ 11 کا اعلان کر دیا. کپتان شان مسعود کا کہنا ہے کہ ٹیم کا مومنٹم اچھا ہے, بھرپور کارکردگی کا مظاہرہ کریں گے. انگلینڈ ٹیم کے کپتان اولی پوپ کا کہنا تھا کہ پچ پر گراس ہے. پاکستان کی ٹیم مضبوط ہے. فاسٹ باؤلر مارک ووڈ کا ٹیم میں ہونا اہم ہے. ٹیسٹ سیریز کی ٹرافی کی رونمائی بھی کی گئی. دونوں ٹیموں کے کپتان نے ٹرافی کے ساتھ فوٹو شوٹ بھی کروایا. میچ کا آغاز کل صبح 9:30 بجے ہوگا. کیمرہ مین محمد زین کے ساتھ سید زہیب بخاری, روہی, ملتان. اب آپ کو بتائیں مبارک پور کے شہری گیس کی سہولت سے محروم. علاقہ مکین مہنگی لکڑی اور LPG خریدنے پر مجبور. شہریوں کا کہنا ہے کہ گیس کی مین لائن شہر کے ساتھ گزر رہی ہے لیکن ہمیں گیس فراہم نہیں کی جا رہی. دور جدید میں مبارک پور کے شہری بنیادی سہولیات سے محروم. شہریوں کا کہنا تھا کہ مہنگائی کے اس دور میں گیس کی اشد ضرورت ہے کیونکہ گیس مہنگی لکڑی اور LPG سے بہتر ہے. یہاں پہ کم از کم 50,000 آبادی پر یہ علاقہ مشتمل ہے. لکڑی مہنگی ہونے کی وجہ سے یہاں پہ بہت مشکلات ہے اور لکڑی مہنگی ہے, نہیں خرید سکتے. علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ گیس کی مین لائن شہر کے ساتھ سے گزر رہی ہے مگر یوں لگتا ہے جیسے دریا کے کنارے پیاسا کھڑا ہے. مہنگی لکڑی اور LPG خرید کر استعمال کرنے سے گھر کا خرچ پورا نہیں ہوتا. یہاں پہ لکڑی بھی مہنگی ہے, LPG بھی مہنگی ہے. غریب بندے ہیں, LPG نہیں خرید سکتے, لکڑی بھی نہیں خرید سکتے. شہریوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب اور سیاسی نمائندوں سے گیس فراہم کرنے کا مطالبہ کر دیا. کیمرہ ٹیم کے ساتھ دلشاد جویا, روہی, مبارک پور. ملتان میں تجاوزات کی بھرمار. پرانا شجاع آباد روڈ پر ٹریفک جام رہنا معمول بن گیا. شہریوں کا کہنا تھا کہ انتظامیہ کا تجاوزات کے خلاف آپریشن صرف کاغذی کارروائیوں تک محدود ہے. ملتان میں تجاوزات مافیا بے لگام. پرانا شجاع آباد روڈ پر ریڑی بانوں کا قبضہ. تجاوزات کے باعث ٹریفک جام رہنا معمول بن گیا. شہریوں کا کہنا تھا کہ شام کے وقت ڈیوٹی سے واپسی اکثر لیٹ ہو جاتے ہیں. انتظامیہ کی کارروائیاں صرف کاغذات تک محدود ہیں. آنے جانے میں دقت ہوتی ہے, مٹی دھول ہے جس کی وجہ سے بچے بھی پریشان ہوتے ہیں اور آنے جانے والے لوگ بھی پریشان ہوتے ہیں. انتظامیہ سے کوئی شکایات وغیرہ کر چکے ہیں؟ کتنی دفعہ آئیے, ریڑی والے ہٹواتے ہیں, پھر وہ تھوڑی دیر کے بعد پھر آ جاتے ہیں. یہ پمائش بھی کر گئے روڈ کی لیکن آتے نہیں ہیں. شہریوں کا کہنا ہے کہ انتظامیہ سڑکوں پر کھڑے ریڑی بانوں کو قابو کرنے میں ناکام ہو چکی ہے. ایک طرف تجاوزات تو دوسری طرف ٹوٹا ہوا روڈ. اس خستہ حال روڈ سے گزرنے کسی امتحان سے کم نہیں. ریڑی والوں نے اسی لیے قبضہ کیا کہ روڈ نہیں بنا ہوا, کراسنگ نہیں ہے, نہ آنے جانے کا راستہ ہے, نہ ٹریفک کا راستہ ہے, نہ آنے جانے کا راستہ ہے. تو روڈ بن جائے گا, لوگ خود ہی پیچھے ہٹ جائیں گے, ناجائز تجاوزات خود ہی ختم ہو جائے گی. روڈ کا ہمیں بہانہ لگا کے سلمان نعیم بھی چلا گیا, کتنے ادھر آئے ہیں, سارے چلے گئے ہیں. کوئی ادھر آ کے کم سے کم 12 سے 15 سال ہو گئے ہیں. لوگ بیمار ہوئے پڑے ہیں, دمے کے مریض ہوئے پڑے, اتنی مٹی گرد و غبار ہے. شہریوں نے انتظامیہ سے مستقل آپریشن کر کے تجاوزات ختم کرنے کا مطالبہ کر دیا. کیمرہ مین کامران کے ساتھ رانا بلال, روہی, ملتان. شہر اولیا میں ناجائز منافع خور سرگرم. اشیاء خورنوش کی قیمتیں آسمان کو چھونے لگیں. عام آدمی کے لیے سبزیاں اور پھل خریدنا مشکل ہو گیا. شہریوں کا کہنا ہے کہ انتظامیہ خود ساختہ مہنگائی کو کنٹرول کرنے میں ناکام ہو چکی ہے. ملتان میں خود ساختہ مہنگائی کی لہر برقرار. سرکاری نرخ اور مارکیٹ ریٹ میں زمین آسمان کا فرق. عام مارکیٹ میں ادرک 800 روپے اور لہسن 600 روپے فی کلو فروخت ہو رہا ہے. سرکاری نرخ نامہ میں ادرک 640 اور لہسن 510 روپے فی کلو میں مقرر ہے. سرکاری ریٹ لسٹ میں پیاز 126, ٹماٹر 105 اور ہری مرچ 80 روپے فی کلو فروخت ہو رہی ہے. جبکہ لیمو 550, مٹر 400, کریلے 200, اوری 250, گھیا کدو 150 اور بینگن 120 روپے فی
किलो में दस्तयाब। आम मार्केट में पपीता 400 रुपए, सेब 300 रुपए और अमरूद 200 रुपए फी किलो फरोख्त हो रहे हैं। कंधारी अनाज 600 रुपए, अंगूर 500 रुपए, खजूर 700 रुपए, जापानी फल 320, आड़ू 400 और केले 150 रुपए फी दर्जन में दस्तयाब हैं। शहरियों ने इंतजामिया से खुद साख्ता महंगाई को खत्म करने का मुतालबा कर दिया। कैमरामैन मोहम्मद कामरान के साथ राना बिलाल, रूही, मुल्तान। आपको बताएं, जहानिया में करोड़ों की लागत से बनने वाले अंडरपास की तामीर खटाई में पड़ गई। ठेकेदार मशीनरी समेत गायब, रोड के किनारे बैठने लगे। खुदाई के दौरान निकाली गई मट्टी भी मुबैना तौर पर फरोख्त कर दी गई। जहानिया में अंडरपास के तामीराती काम को ब्रेक लग गई। हुकूमत पंजाब ने अंडरपास के लिए करोड़ों रुपए की ग्रांट मंजूर की थी और तामीराती काम का आगाज भी हो गया था, मगर अचानक काम रुक गया और ठेकेदार मशीनरी समेत गायब हो गया, जबकि खुदाई के दौरान निकाली गई मिट्टी भी मुबैना तौर पर फरोख्त कर दी गई। खुदाई होने और गहरे गड्ढे पड़ने से सड़क के किनारे बैठ गए, जिसके बाइस किसी भी वक्त कोई नाखुशगवार वाकया पेश आने का खतरा है। बहुत गहरी खुदाई की गई है, जहां से कोई भी हादसा हो सकता है, मोटरसाइकिल गाड़ी भी गिर के किसी जानी नुकसान हो सकता है। लेकिन इसके बावजूद ये ठेकेदार रातों रात अपना सामान लेकर यहां से जा चुका है और यहां की मिट्टी भी फरोख्त कर दी और यहां जो बड़े लाखों रुपए के दरख्त थे वो भी उसने बेच दिए। शहरियों ने हुकूमत पंजाब से अंडरपास की फौरी तामीर का मुतालबा किया है ताकि शहरियों को आमदरफ्त में आसानी हो सके। जैन यूसुफ, रोही, जहानिया। मुल्तान में चाइल्ड प्रोटेक्शन एंड वेलफेयर ब्यूरो बच्चों को हुनरमंद बनाने के लिए मुतहरिक। सेंटर में बच्चों के लिए सिलाई कढ़ाई की क्लासेस का आगाज कर दिया गया। क्लास में बच्चों को अड्डे का काम भी सिखाया जा रहा है। हुनरमंद बच्चे किसी के मोहताज नहीं होंगे। चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो मुल्तान बच्चों को खुद मुख्तार बनाने के लिए कोशा। सिलाई कढ़ाई सिखाने की क्लास का आगाज कर दिया गया। तालीम के साथ बच्चों को देगर काम भी सिखाए जा रहे हैं। चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो में बच्चों को 18 साल की उम्र तक रखा जाता है। चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो इंतजामिया का कहना है कि जब ये बच्चे सेंटर से निकलें तो अपना रोजगार खुद कमा सकें। इनको बच्चों को हम एक रस्मी तालीम के साथ साथ एक वोकेशनल ट्रेनिंग भी दे रहे हैं। ट्रेनिंग की है, नक्शा दबकी का काम है, दूसरे भी काम है, ताकि जो बच्चे हैं यहाँ से जब अपने घरों के जाएं या इनके वर्षा मिलें या ये जो लावारिस बच्चे हैं यहाँ जब जहाँ से इदारे से वापस जाएं तो कोई हुनर इनके पास हो ताकि ज़िंदगी अपने आसान तरीके से ये गुजर बसर कर सकें। सेंटर में मौजूद रिहायशी बच्चों का कहना था कि वो खुश हैं। हमें तालीम के साथ मुख्तलिफ काम सिखाए जा रहे हैं। कपड़े सीने का काम सीख रहे हैं जिसमें हमारे उस्ताद हमारी मदद कर रहे हैं। मेरा नाम रुज़वान है, पढ़ा इधर काम स्कूल में पढ़ते हैं, काम भी करते हैं। इधर काम सीखने वाली मैडम अच्छी है, पर हर चीज कोई मारता नहीं है, अच्छे प्यार से रहते हैं, प्यार से खाना खाते हैं। मेरा नाम मोहम्मद मुरसलीन है, मैं स्कूल भी पढ़ता हूँ और कढ़ाई का सिलाई कढ़ाई का ये काम भी सीखता हूँ। चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो के तर्जमान नवीद मुख्तार का कहना था कि बच्चों को खुद मुख्तार बनाना जरूरी है ताकि इन बच्चों को मुस्तकबिल में कोई परेशानी ना उठानी पड़े। कैमरामैन मुगीश शहजाद के साथ अलिशबा आसिफ, रोही, मुल्तान। अब बात करेंगे सर्कुलर रोड बहावलपुर के ताजरों का इलेक्शन। जफर इकबाल ने 203 वोट हासिल करके मैदान मार लिया। उम्मीदवार शेख सलाहुद्दीन 164 वोट हासिल कर सके। 367 वोटर्स ने हक के राय दही इस्तेमाल किया। सर्कुलर रोड बहावलपुर के ताजरों के इंतखाबात जफर इकबाल 203 वोट लेकर फातेह करार। मुखालिफ उम्मीदवार शेख सलाहुद्दीन 164 वोट हासिल कर सके। सर्कुलर रोड के अंजुमन ताजरान दिन भर सियासी सरगर्मियों में मुतहर्रक रहे। सर्कुलर रोड के इंतखाबात में 392 वोटर्स में से 367 वोटर्स ने हक के राय दही इस्तेमाल किया, जिसमें से 203 वोट जफर इकबाल के खाते में आए। सर्कुलर रोड के ताजरों ने चैम्बर ऑफ कॉमर्स के बाद एक बार फिर साबिक वफाकी वजीर तारिक बशीर चीमा के साथी पर वोट के जरिए एतमाद का इजहार किया है। कैमरामैन शाह सकलैन के साथ महमूद जहीर, रोही, बहावलपुर। इलामा इकबाल हॉल मुल्तान में दरबार सुखन मुशायरे का इनकाद। तकीब जनूबी पंजाब आर्ट सोसाइटी के जरिए एहतमाम सजाई गई। मुशायरे में मुल्क भर से शोरा की शिरकत। शोरा ने खूबसूरत कलाम पेश करके समा बांध दिया। नहीं रखते मगर इसका निशान रखते हैं, छीन ले कांधा मगर इतना बता दे हमको, छीन ले कांधा मगर इतना बता दे हमको, आंख लग जाए तो फिर सर को कहाँ रखते हैं। मुल्तान इलामा इकबाल हाल में दरबार सुखन मुशायरे का इनेकाद किया गया। जनूबी पंजाब आर्ट सोसाइटी के जेर एहतमाम सुखन रहेगा, सुखनवर भी कम नहीं होंगे के उन्वान से तकरीब सजाई गई। मुशायरे में मुल्क भर से शोरा कराम ने शिरकत की। मुशायरे की सदारत मारूफ शायर अहमद रिजवान ने की। शोरा ने खूबसूरत कलाम पेश करके समा बांध दिया। तेरी ताजगी के लिए रखा गया, ये पेड़ उगाया गया ताकि तू सुकून करे,
जहाने दर्द की रंजिश को झेलने के लिए, जहाने दर्द की रंजिश को झेलने के लिए हमें बनाया गया था कि तू सुकून रहे। दरबार सुखन मुशायरे में मारूफ शायर फैसल महमूद, नईम नाज कैसरानी, फैसल खयाम, दानिश नकवी, शेराज गफूर, आबिद मलिक, आजिज कमाल राना, अहमद फारूकी और अब्दुल्ला जरीम समेत दीगर शोरा ने अपने मखसूस लबो लहजे में अल्फाज के मोती आवाज की डोर में यूं परोए कि सामीन झूमते दिखाई दिए। मुसीबतें सरबराह न होंगी, अकीदतें बेलिबास होंगी, थके हुओं को कहाँ पता था कि सुबह यूं बदहवास होंगी। तू देख लेना हमारे बच्चों के बाल जल्दी सफेद होंगे, तू देख लेना हमारे बच्चों के बाल जल्दी सफेद होंगे। हमारी छोड़ी हुई उदासी से साथ नस्लें उदास। मुशायरे में राव आफ्ताबारी, आदिल मलाना, हुसैन फरीद, मीसम मीरानी, अंस फरीद, तकी अब्बास, दिलावर हुसैन, अंस हफीज और हसनैन आफंदी ने भी अपने कलाम पेश किए। अब उसके साथ कोई राब्ता नहीं रखा, अब उसके साथ कोई राब्ता नहीं रखा, वगरना ऐसा नहीं कि खुदा नहीं रखा। अब उसके साथ कोई राब्ता नहीं रखा, वगरना ऐसा नहीं कि खुदा नहीं रखा। दिलों की बात हमेशा दिलों के बीच रही, दिलों की बात हमेशा दिलों के बीच रही, हवा के खौफ से बाहर दिया नहीं रखा। शुरा का कहना था कि आज के दौर में नई नस्ल को अदबी सरगर्मियों की तरफ लाने के लिए इस तरह की अदबी तकरीबात का होना इंतहाई ज़रूरी है, जो उर्दू ज़बान से लगाव रखने वालों के लिए तस्कीन का सबब बनती है। कैमरामैन नईम कुरैशी के हमरा वसीम शहजाद, रोही, मुल्तान। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना है।